जिस दिन वो हमारे सामने सही तरतीब पे बैठ गया ना, इल्मी दुनिया में ये इसका आखिरी दिन होगा। जिस रात बैठ गया, इल्मी दुनिया में आखिरी रात। वो भी करते रहते हैं, आए दिन चैलेंज करते हैं कि आए बैठे हो, कहना ये लोग नहीं बैठते मेरे सामने कोई। मैं आपके सर पे पगड़ी रखता हूँ, आप हमारे इनके चैलेंज के जवाब मैं इनको एक्सेप्ट करने पे देता हूँ, आप तारीख तय करवा लें। दा गज दा मैदान। अच्छा, वो फिर एक तरफ ये भी कहते हैं, फिर दूसरी तरफ वो कहते हैं मैं मनाजरे का कायल नहीं हूँ। बस मैंने जो बात करी, आपको तो कहा है ना कायल नहीं हूँ, हमें कहा है कि मुझे मेरी माँ ने मना किया। हमारे सामने अमन उलाए के आ जाते हैं, ऐसी की करिए दसो, हम खवातीन का तो एहतराम करेंगे ना, तो मुझे मेरी वालदा ने मना किया। तो हजरत आपको वालदा मना भी फरमाती हैं और आप ये काम भी करते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मुझे उलमा वाली बात पे, औलिया वाली बात पे भी दुख है कि उन्होंने बातें गलत की हैं, लेकिन सबसे बड़ा दुख नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा, नबी अलैहिस्सलाम की अहले बैत, इसके मुतालिक उनके जुमले इंतहाई रकीक हैं, इंतहाई गलत हैं, इंतहाई नामुनासिब है। खुसूसन सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के हवाले से उनका जो मामला है वो ठीक नहीं है। तो इस बारे में मुझे खतरा है उनकी आखिरत के बारे में, उनकी आकबत के बारे में, कि अगर वो इसी अकीदे पे दुनिया से चले गए तो कहीं आखिरत खराब ना हो जाए। लेकिन आपने सारे सहाबाए किराम की नामों को छोड़कर सिर्फ मुआविया बिन अबी सुफियान का नाम आपने लिया। इसका मतलब ये है कि आपके नज़दीक वो बहुत अहमियत रखते हैं, और मुआविया के चूँकि आप उनको सहाबी मानते हैं, तो इख्तिलाफ इसी बात का है। यानी आपको जो ज़्यादा दुख हो रहा है कि इंजीनियर साहब की जो गुफ्तगू है वो मुआविया बिन अबी सुफियान के हवाले से, तो लिहाजा उससे उलमाए किराम को जो बाबे हैं, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व अला अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों मैंने मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब के एक क्लिप का जवाब देते हुए ये अर्ज़ किया कि अगर वो ये कहते हैं कि जावेद अख्तर साहब वो बेहतर निकले क्योंकि उन्होंने एक मुस्लिम नौजवान का सामना किया, मुफ्ती शमाइल नदवी साहब के साथ मुनाजरा किया, तो इस तरह वो एक बेहतर इंसान हुए कि उन्होंने सामना तो किया है। तो मैंने मुफ्ती साहब की खिदमत में अर्ज़ किया कि कम से कम आप अपने आप को बेहतर साबित करने के लिए कि आप जावेद अख्तर साहब से बेहतर है, अगर आप ये इंजीनियर साहब के बारे में कहते हैं कि उनसे तो कम से कम वो बेहतर निकला है। हालांकि ये बात आपको नहीं कहनी चाहिए थी, एक तरफ एक मुल्हिद इंसान है और दूसरी जानिब एक मुसलमान है। चले उनको आप स्कॉलर ना भी माने, मुसलमान तो मानते हैं ना। तो दूसरी जानिब आप जब ये जुमला कहते हैं तो कम से कम मैं फिर इस बात कहने का हक़ रखता हूँ कि आप कम से कम ख़ुद को जावेद अख्तर से बेहतर साबित करने के लिए मैं आपको एक मौजू दे रहा हूँ, और वो उस मौजू पर हम बात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। और ये मौजू मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ कि आपने अभी हाल ही में पॉडकास्ट के अंदर हाफिज़ साहब से गुफ्तगू करते हुए आपने जुमला कहा है कि इंजीनियर साहब से आपको कोई इख्तलाफ नहीं, सिर्फ इस बात के ऊपर है, दुख आपको तब है कि जब वो सहाबा के बारे में ये बातें करते हैं, और ख़ास तौर पर मुआविया बिन अबी सुफियान का आपने नाम लिया। हालांकि इतने सारे सहाबाए किराम हैं, और इंजीनियर साहब ने सिर्फ मुआविया के हवाले से बातें नहीं की, बल्कि बहुत सारे सहाबाए किराम के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। लेकिन आपने सारे सहाबाए किराम की नामों को छोड़कर सिर्फ मुआविया बिन अबी सुफियान का नाम आपने लिया। इसका मतलब ये है कि आपके नज़दीक वो बहुत अहमियत रखते हैं, और मुआविया के चूँकि आप उनको सहाबी मानते हैं, तो इख्तिलाफ इसी बात का है। यानी आपको जो ज़्यादा दुख हो रहा है कि इंजीनियर साहब की जो गुफ्तगू है वो मुआविया बिन अबी सुफियान के हवाले से, तो लिहाजा उससे, और ये मुनाजरे के लिए बैठते भी नहीं है, तो इनसे बेहतर जो है वो जावेद अख्तर है। तो इसीलिए मैंने आपको ये मौजू दिया, और आपके सब उलमाए किराम को जो बाबे हैं, आप ये कहते हैं कि वो नहीं बैठते, तो मैं आपके साथ बैठने को तैयार हूँ। और मैं आपसे ये भी नहीं कह रहा कि आप मौलाना फजल रहमान साहब से लिखवा के लाएँ, या मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से लिखवा के लाएँ, या जनाब आप किसी अपने बड़े से सियासी बड़े से आप लिखवा लें। नहीं, हम बैठेंगे, गुफ्तगू करेंगे, और उन्वान क्या है? सहाबियत का। चूँकि सहाबियत का ही उन्वान है जिस पर आप दूसरों से मुल्हिदीन को बेहतर करार देते हैं। सहाबियत का ही उन्वान है कि जिसमें आप और ये सब इख्तिलाफ मौजूद है, इससे बड़ा कोई इख्तिलाफ नहीं है। सुन्नी शिया और मुसलमानों के अंदर जो भी इख्तिलाफात हैं ना, वो बुनियादी तौर पर सहाबियत की डेफिनेशन को ना समझने के ऊपर है कि सहाबी कौन है। उलमा अहले सुन्नत के अंदर ख़ुद भी इसकी डेफिनेशन पर इख्तिलाफ है, ये इत्तिफाक़ी तारीफ़ नहीं है। लेकिन बाद में हमारे मुताख़िरीन ने इब्न हजर अस्क़लानी की नुज़हतुल फ़िक्र से जो तारीफ़ उन्होंने वहाँ पे बयान की है, वो भी महल नज़र है। लेकिन बहरहाल उसको भी मानते हुए जो सहाबी की डेफिनेशन उन्होंने की है, उसको सामने रखते हुए हमें इस पर गुफ्तगू करनी चाहिए कि एक ऐसा मौजू कि जो मुसलमानों में तफरीक़े का बाइस हो,
اور اس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کے لیے تکفیر بھی کرتے ہوں, ایک دوسرے کے لیے نفرت بھی رکھتے ہوں. تو کیوں نہ اس کو حل کیا جائے, اور حل بھی قرآن و سنت کی روشنی میں ہونا چاہیے. تو میں نے یہ موضوع آپ کو دیا کہ صحابیت کی ڈیفینیشن کیا ہے, اس پر ہمیں گفتگو کرنی چاہیے. لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ مفتی عبدالواحد قریشی صاحب یا ان کے جو جماعت کے لوگ ہیں انہی حربوں کو استعمال کر رہے ہیں کہ جس کا الزام وہ انجینئر مرزا صاحب کو دیتے ہیں. مثلاً کوئی جواب نہیں, حالانکہ اس کو 3-4 دن ہو گئے ہیں, اور ویسے وہ ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں. ان کے کچھ لوگوں نے جواب دینے کی کوشش کی ہے کہ آپ عبدالواحد قریشی صاحب کی بجائے ہم سے بات کر لیں. تو ان کو تو خیر میں کوئی جواب دینا نہیں چاہوں گا, اور اس لیے کہ یہ بات جنہوں نے کی ہے میں نے ان سے مخاطب ہوا ہوں, اور میری عادت ہرگز یہ نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میری 1000 سے زیادہ ویڈیوز ہیں, میں کسی کو چیلنج نہیں کرتا, میری یہ عادت بالکل نہیں ہے کہ بلکہ میں مناظروں کا سرے سے قائل ہی نہیں ہوں. لیکن چونکہ ایک شخص وہ دوسروں کو وہ یہ کہتا ہو کہ اس سے ملحد بہتر ہے, اور ان موضوعات پر وہ گفتگو کرے کہ جو اختلافی ہیں اور اس سے اجماعی طور پر ثابت کرنے کی کوشش کرے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہمیں دیانتدار ہو کر ایسے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہیے. ورنہ میں اپنے آپ کو طالب علم سمجھتا ہوں. عبدالواحد قریشی صاحب ممکن ہے, ہو سکتا ہے آپ کا مطالعہ بہت زیادہ ہو, آپ دلائل کے بتاج بادشاہ ہوں, آپ ماشاءاللہ ٹھیک ہے, آپ کے پاس علم ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اپنی اصلاح کر لوں, اور اس کے لیے میرا آپ کو یہ خصوصی آپ کے لیے پیغام ہے کہ آپ اسے ڈیبیٹ کے لیں, اسے مناظرہ کہیں. میں مناظرہ اور ڈیبیٹ نہیں کہتا, میں کہہ رہا ہوں کہ ہم پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, ہم گفتگو کرتے ہیں. عنوان صحابیت, صحابی کون ہے قرآن و سنت کی روشنی میں, ہم اسے طے کریں گے احترام کے ساتھ. اگر ہم بیٹھ نہیں سکتے ہیں آپ, تو آن لائن کا آپشن ہمارے پاس موجود ہے. آن لائن آئیے, میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا, یا میں آن لائن آ جاتا ہوں اور آپ آ جائیے. تو اس کو بات کر لیتے ہیں. بات کرنے میں کیا ہے, کون سی قباحت ہے اس میں؟ نہ کسی کو گالی دینے کی ضرورت ہے, نہ کوئی ایسا اختلاف کرنے کی, نہ شور مچانے کی, نہ دوسروں کی تضحیق کرنے کی. وہ بھاگ گیا جناب, وہ بھاگ گیا. ممکن ہے کہ میں اس میں دلائل میں کمزور ثابت ہو جاؤں اور میری اصلاح ہو جائے, اور جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گمراہ ہے, راستے سے بھٹک گیا ہے, تو میری اصلاح ہونی چاہیے نا. ایسا تو نہیں کہ آپ ایک شخص کو مریض بھی سمجھیں اور پھر اس کا علاج بھی نہ ہونے دیں. تو اس لیے آئیے گفتگو کرتے ہیں. اور جیسے آپ کہتے ہیں نا دا گز اور دا میدان پشتوں میں, کہ یہ میدان ہے, یہ فاصلہ جو بھی ہے سامنے ہو جائے گی, تو سامنے ہو جائے گا. تو میں منتظر رہوں گا. آپ دن بتائیے, میں انشاءاللہ اپنی مصروفیات میں سے, حالانکہ میں لائیو بہت کم مجھے وقت ملتا ہے اپنی مصروفیات کے اندر, لائیو بھی آنے کو تیار ہوں, اور بلکہ لائیو ہی ہوگا انشاءاللہ. تو اس پہ بات کریں گے. اور اگر یہ مجھے کاپی رائٹ کا مسئلہ نہ ہوتا تو میں پھر یہ آپ کی وہ کلپ لگا بھی لیتا. تو منتظر رہوں گا آپ سے. اور ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو بہانے آپ, جس کا الزام آپ مرزا صاحب کو دیتے رہتے ہیں کہ جناب وہ فلاں سے لکھوا لائے, فلاں سے یہ ہو جائے, آپ مجھے بھی کہیں الٹا یہ نہ کہہ دیں کہ میں مفتی منیب خان صاحب سے لکھوا کے لے آؤں, یا جناب آپ مجھے یہ نہ کہہ دیں کہ آپ میں کسی اور سے جناب کسی شیعہ عالم سے لکھوا کے لے آؤں. میرا کوئی فرقہ نہیں ہے, میں صرف قرآن و سنت سے بات کروں گا, کوئی فرقہ میرا نہیں ہے. اسی پر انشاءاللہ عز و جل قرآن و سنت حاکم ہے, ہمارا فیصلہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا, رابطہ کرنے کے لیے اگر آپ کی طرف سے حامی ہو تو یہ میرا نیچے ای میل ایڈریس ہے, اس پر آپ ای میل کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ واٹس ایپ بھی لگا دیتا ہوں, یہ واٹس ایپ بھی ہے, یہ نمبر ہے, آپ اس پہ میسج کر دیں. آپ ہوں, آپ کی طرف سے جس میں یہ ہو کہ واضح لفظوں کے اندر, آپ جس طرح میں نے ویڈیو بنائی ہے, آپ ایک ویڈیو بنائیں اور مجھے بھیج دیں, یا اپنے چینل پر اپلوڈ کر دیں کہ آپ کا جو پوڈ کاسٹ کرنے کا یا ڈیبیٹ کرنے کا جو بھی آپ اسے کہتے ہیں وہ ہمیں قبول ہے. سو میں انشاءاللہ حاضر ہو جاؤں گا. تو یہی میری شرط ہے, اور کوئی شرط نہیں, بلکہ یہ شرط بھی نہیں ہے, یہ ایک طریقہ کار میں نے آپ کو بیان کیا. السلام علیکم.